अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद जावेद इकबाल है और मैं आपके लिए लेके आता हूँ ऐसे हकीकत के ऊपर सच्चे वाक़यात जो हमारी ज़िंदगी में हमारे सामने रूनुमा होते हैं, लेकिन फिर भी हम उनसे कोई सबक हासिल नहीं कर पाते। तो आज का जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये एक मेहनत का शख्स का वाक़या है जो ईंटों के भट्ठे पे काम करने वाला मजदूर होता है। तो वाक़े को शुरू करने से पहले मेरी हमेशा की तरह आपसे अपील है कि मेरा न्यू चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों आइए इस वाक़े को शुरू करते हैं। वो मेहनत का जो इंसान होता है, इसी भट्ठे के ऊपर जब वो काम कर रहा होता है तो उसी दौरान वहाँ पे एक लड़की भी काम कर रही होती है। तो वो लड़की भी बहुत मेहनती होती है। तो ये शख्स को उस लड़की को देख देख के उसको मोहब्बत हो जाती है। तो लड़की भी दिल में उसको चाहना शुरू कर देती है। तो अंजाम ये होता है कि उन दोनों की आपस में शादी हो जाती है। तो शादी वाली रात ही वो आपस में कौलो करार करते हैं, वादा करते हैं कि हम दोनों मिलके इस भट्ठे के ऊपर इतनी मेहनत से काम करेंगे कि हम अपनी ज़िंदगी तो संवारेंगे ही संवारे। तो कल को जब हम साहब औलाद हो जाएंगे तो हम अपनी औलाद को बेहतर तरबियत भी दिला सकेंगे इससे। तो वो बड़ी मेहनत के साथ वहाँ पे काम करना शुरू कर देते हैं। तो एक अरसा दराज तक वो दोनों मिलके वहाँ पे काम करते रहते हैं। तो एक दिन अचानक वो लड़की की तबीयत वहाँ भट्ठे के ऊपर ही ख़राब हो जाती है। तो जब उसका शौहर उसको देखता है तो उसको फ़ौरन उठा के फ़ौरन डॉक्टर के पास ले जाता है। तो जब डॉक्टर उसका चेकअप करता है तो वो उस मज़दूर को डॉक्टर कहता है कि आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद हो, अल्लाह ताला ने आपको साहब औलाद बना दिया है, इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको औलाद अता करेगा। तो वो मज़दूर बहुत खुश होता है। वो यही खबर जब अपनी बीवी को सुनाता है तो वो भी बहुत खुश होती है। तो वो खुशी खुशी में दोनों मियाँ बीवी जो होते हैं घर आ जाते हैं। तो घर में भी वो बहुत ज़्यादा खुश होना शुरू हो जाते हैं कि अल्लाह ताला ने शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सुन ली और इंशाल्लाह हमें साहब औलाद बना दिया। तो अगले दिन उसकी बेगम उसके साथ रोज़मर्रा के लिए काम करने जाती है। तो वो मज़दूर उसको कहता है कि ना तुम ना जाया करो, आराम किया करो। तो वो कहती है कि नहीं, तुम मेरा वादा भूल गए हो कि हम दोनों इकट्ठे वहाँ पे काम करेंगे, मेहनत मजदूरी करेंगे। अभी मेरी तबीयत बेहतर है, अभी मेरी तबीयत में इस तरह का कोई मसला नहीं है कि मैं काम नहीं कर सकती। तो वो कहता है चले ठीक है, आपकी मर्ज़ी है। तो वो उसके साथ काम करना शुरू कर देती है। तो काफ़ी अरसा दराज तक वो काम करती रहती है। तो एक अरसा काम करते करते आखिरकार एक दिन ऐसा होता है कि उस बेचारी की वहाँ पे ही तबीयत ख़राब हो जाती है और वो बेहोश होकर गिर जाती है, क्योंकि उस बेचारी के आखिरी अय्याम चल रहे होते हैं। और इसी दौरान जब उसका शौहर उसको देखता है तो फ़ौरन भागते भागते उसको उठा के उसको फ़ौरन घर की तरफ ले जाता और घर में उसको जाके लिटा देता है। बेचारी बार बार चीखो पुकार कर रही होती है कि मुझे बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है। तो वो कहता है सब्र करो, मैं डॉक्टर को लेके आता हूँ, इंशाल्लाह अल्लाह पाक बेहतर करेंगे। तो वो जो ही अपने कदम अपने घर से बाहर निकालता है तो अचानक आंधी और तूफान आ जाता है। तो उसके साथ साथ तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। तो वो कभी अंदर की तरफ देखता है, कभी बाहर की तरफ देखता है और कभी आसमान की तरफ देखता है कि या अल्लाह अब मैं किधर जाऊं, अब मैं क्या करूं। बेगम की तरफ देखता है तो वो चीखो पुकार कर रही होती है। जब बाहर की तरफ देखता है तो शदीद किस्म की बारिश हो रही होती है। तो वो दोबारा फिर अंदर की तरफ जाता है और बेगम को हौसला अफजा करता है कि ठहरो ठहरो, इंशाल्लाह अल्लाह पाक बेहतर करेंगे। और उसी दौरान उसके घर के साथ ही एक नहर होती है जो शदीद बारिश और तूफान की वजह से उसका बंद टूट जाता है और उसका पानी जो होता है वो भी उस आबादी के अंदर दाखिल होना शुरू हो जाता है। तो इसी लम्हा फिक्रिया के अंदर उसकी चीखों पुकार को देखते हुए वो बहुत ज़्यादा अफसुदा हो जाता है और ये देखता है कि मेरा अब बाहर जाना भी मुमकिन नहीं है, मैं बाहर भी नहीं जा सकता। तो मैं क्या ऐसा तरीका करूं कि मेरी बेगम की तबीयत बेहतर हो जाए। तो आखिरकार वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आगे दुआ करता है कि या अल्लाह मेरे ऊपर करम फरमा, मेरी बेगम के ऊपर रहम कर और हमारा मामला जो है वो अल्लाह रब्बुल करीम तुम्हारे ही सुपुर्द है, तू ही हमारे ऊपर अपना करम और फजल करने वाला है। तो ये दुआ अल्लाह रब्बुल करीम के आगे कर रहा होता है। तो अचानक उसको बच्चों की रोने की आवाज़ें सुनाई देती हैं। तो भागा भागा बेगम अपनी के पास आता है तो क्या देखता है कि अल्लाह रब्बुल करीम उसको 2 बेटों से नवाज देता है।
تو وہ فوراً ان کو پکڑتا ہے اور ان کو پکڑ کے خوشی سے جھومنا شروع کر دیتا ہے۔ تو جب اپنی بیگم کو وہ دکھانے لگتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی بیگم کی جو سانسیں ہیں وہ رک جاتی ہیں، وہ دنیا سے پردہ فرما جاتی ہیں، اس کا انتقال ہو جاتا ہے۔ تو یہ سارا معاملہ وہ دیکھ کے خود بھی رونا شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ رب الکریم کے آگے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ اب میں کیا کروں گا، میں کدھر جاؤں گا۔ اور اسی دوران وہ جو بچے ہوتے ہیں وہ بھی بہت چیخو پکار کر رہے ہوتے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں۔ تو وہ کیا کرتا ہے، کچن میں جاتا ہے، وہاں دیکھتا ہے کہ دودھ پڑا ہوتا ہے اور دودھ بہت کم ہوتا ہے۔ تو اسی دودھ کے اندر وہ پانی ملاتا ہے اور ملا کے وہ دونوں بچوں کو دودھ پلاتا ہے۔ تو وہ جو بچے ہوتے ہیں دودھ پی کے خاموش ہو جاتے ہیں، لیکن جو نہر کا پانی ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ گھر کے اندر داخل ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کا پانی کا جو لیول ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو وہ اسی کشمکش کے اندر بہت پریشان ہوتا ہے کہ اب میں بیگم کے ساتھ کیا کروں، اب میں بچوں کو کہاں پہ لے کے جاؤں۔ تو آخرکار اس کو گھر کے اندر سے ایک ٹوکری ملتی ہے اور وہ اسی ٹوکری کے اندر وہ دونوں بچوں کو ڈالتا ہے، گھر سے باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے کہ میں کم از کم اپنی جان اور اپنے بچوں کی جان تو بچا لوں۔ پھر وہ مڑ کے بیگم کی طرف دیکھتا ہے تو اس کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے اور گھر سے باہر قدم رکھتا ہے۔ تو پانی کا لیول جو ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور پانی کا لیول اتنی تیزی کے ساتھ بڑھ جاتا ہے کہ اس کے منہ اور ناک تک پہنچ جاتا ہے۔ تو آہستہ آہستہ وہ بیچارہ اتنے گہرے پانی میں پھنس جاتا ہے کہ ڈوبنا شروع کر دیتا ہے۔ تو آخرکار وہ بیچارہ ڈوب جاتا ہے پانی میں اور وہ جو بچوں والی ٹوکری ہوتی ہے وہ اسی پانی میں تیرنا شروع کر دیتی ہے۔ اور وہ بچوں والی جو ٹوکری ہوتی ہے وہ تیرتے تیرتے وہ آخرکار کسی نہر کے اندر داخل ہو جاتی ہے اور وہ جو نہر ہوتی ہے وہ کسی شہر کے اندر جا رہی ہوتی ہے۔ تو بچے اسی پانی کے بہاؤ سے اسی شہر میں داخل ہو جاتے ہیں۔ تو وہ سڑک کنارے جو نہر ہوتی ہے وہ اسی سڑک کے اوپر ایک میاں بیوی جو ہوتے ہیں وہ اپنی گاڑی میں سفر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کی بیوی کی جو نظر ہوتی ہے وہ اچانک نہر کے پانی کے اوپر جب پڑتی ہے تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ ایک ٹوکری جو ہوتی ہے وہ پانی کے بہاؤ کے ساتھ نہر کے کنارے کے ساتھ ساتھ چلی آ رہی ہوتی ہے۔ تو وہ اپنے میاں کو اشارہ کرتی ہے کہ آپ ادھر دیکھیں، مجھے لگتا ہے کہ اس ٹوکری کے اندر کچھ نہ کچھ ہے۔ تو اس کا میاں اس ٹوکری کو جب دیکھتا ہے تو وہ بھی بڑا حیران پریشان ہوتا ہے، وہ بھی کہتا ہے کہ ہاں اس میں کچھ نہ کچھ ہے۔ تو وہ گاڑی کی بریک لگاتا ہے اور نہر کے کنارے کے ساتھ ساتھ جو وہ ٹوکری چل رہی ہوتی ہے اس کو فوراً پکڑنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کو پکڑنے میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ تو وہ دونوں میاں بیوی کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر تو دو بہت ہی پیارے ننھے سے دو بچے ہوتے ہیں۔ تو وہ فوراً ان کو پکڑ کے پانی سے باہر نکال لیتے ہیں۔ تو اس کی بیگم دیکھ کے بہت خوش ہوتی ہے اور اللہ رب الکریم کے آگے دعا کرتی ہے کہ یا اللہ، میں ساری زندگی تم سے دعائیں کرتی رہی کہ اللہ رب الکریم مجھے صاحب اولاد کر دے۔ آخرکار جب تم نے مجھے اولاد دی تو دو بیٹوں سے مجھے نواز دیا۔ یہ چیز دیکھ کر اس کا میاں بھی خوش ہوتا ہے کہ اللہ رب الکریم نے ہمیں دو بیٹوں سے نواز دیا ہوتا ہے۔ تو وہ شخص جو ہوتا ہے وہ اس علاقے کا رئیس آدمی ہوتا ہے۔ تو آپ کو بتانے اور سنانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دیکھیے اللہ رب الکریم کا انصاف کہ اللہ رب الکریم نے وہ دو جو بچے تھے وہ کہاں سے اٹھائے اور کیسے ان کی جان بچائی اور کہاں لے کے آئے اور کن کے گھر ان کی پرورش کی۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو اللہ رب الکریم نے ہماری قسمت میں ہمارے مقدر میں لکھا ہوتا ہے وہ ہمیں مل جاتا ہے، بجائے کہ ہم اس کے آگے گلے شکوے کریں کہ یا اللہ میرا یہ معاملہ تھا، میرا یہ معاملہ حل نہیں ہوا۔ تو جو اللہ رب الکریم کرتے ہیں وہ ہمارے لیے ہی بہتر کرتے ہیں اور اسی کے اوپر ہی ہمارا توکل ہونا چاہیے۔ میرے تمام دوستوں کو میری طرف سے اللہ حافظ۔